إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत व आफियत से होंगे। आज के सबक में हम सूरतुद दहर की मश्क करेंगे। चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुद दहर मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अता अलल इंसानि हीनुम मिनद्दहरि लम यकुन शैअन मज़कूरा। इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाज नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। जब हम अमशाज पे वक़फ़ करेंगे और जीम को साकिन करेंगे तो फिर इस शद को हम नहीं पढ़ेंगे, यहाँ से पढ़ेंगे नब्तली। और अगर हम मिला के पढ़ेंगे तो फिर इस तरीके से इसको पढ़ा जाएगा। इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा। इन्ना हदैनाहु अस्सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। इन्ना अअतदना लिलकाफिरीन सलासिल व अगलाला व सईरा। इन्नल अबरार यशरबून मिन कअसिन कान मिजाजुहा काफूरा। ऐनन यशरबु बिहा इबादुल्लाहि युफज्जिरूनहा तफजीरा। यूफून बिन्नज़्रि व यख़ाफ़ून यौमन कान शर्रुहु मुस्ततीरा। व युतइमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमा व असीरा। इन्नमा नुत्इमुकुम लिवजहिल्लाहि
جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا इस कवारीरा का जो अलिफ है इस अलिफ को हम नहीं पढ़ेंगे, इस वजह से फिर रा को शार्ट करके पढ़ेंगे قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أسابر من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا। यहाँ पे ता और त्वा दोनों एक साथ हैं। इस तरीके से पढ़ेंगे ताकि ता भी क्लियर हो, त्वा भी क्लियर हो। वला तुतिअ मिनहुम आसिमन औ कफूरा वाज़कुर इस्म रब्बिक बुक्रतन वअसीला ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين